कोयटा में होने वाली 11.5 करोड़ की हाई प्रोफाइल डकैती ने उस वक्त नया रुख इख्तियार किया जब पुलिस ने ना सिर्फ केस हल किया बल्कि सीटीडी के एक हाजिर सर्विस इंस्पेक्टर को भी गिरफ्तार कर लिया गया। सवाल यह है कि अगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के अंदर से ही अंदरूनी मदद मिले तो सिस्टम पर एतमाद कैसे बहाल होगा। इस पर तफसील से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कोयटा के नुमाइंदे शाह हुसैन तरीन। शाह हुसैन, क्या ये वारदात सिर्फ एक मुजरिमाना गैंग का काम था या ये बाकायदा एक अंदरूनी साजिश की गई थी? बाकायदा एक गैंग की शिकल है यहाँ पे जो मौजूद है और इस तरह की वारदातों में मुलविस हैं। और ये वाक़या भी पिछले साल यानी 1 दिसंबर 2025 का वाक़या है कि जहाँ एक ताजर जो था वो शारा इकबाल पर ही एक निजी बैंक से अपनी रकम जो कि 11 करोड़ रुपए से ज़ायद थी, 11.5 करोड़ की लगभग रकम थी, वो निकाल कर अपने दफ्तर वाक़े कटबीस गली हैं, यहाँ पे मार्केट है, वहाँ पे वो अपने दफ्तर में रखने के लिए चला गया था और रकम वहाँ पे रख के वो घर चला गया था छुट्टी के बाद। ठीक है। तो निस्फ शब को जो ये वारदात हुई और सुबह आया तो उसकी दुकान के दफ्तर के ताले टूटे हुए थे और वहाँ लॉकर से जो थी वो रकम गायब थी। करोड़ों की रकम थी, ज़ाहिर है बहुत परेशानी की बात थी, ताजिर के लिए भी एक सदमा था उसके लिए, यकीनन उसकी सारी जमा पूंजी थी ज़िंदगी भर की। तो फिर ये केस मुकदमा यहाँ पे दर्ज हुआ, पुलिस थाना सिटी में दर्ज हुआ और पुलिस हुकाम ने इस केस को संगीन नोयत का जुर्म करार देकर इसकी जो तफ्तीश है वो सीरियस क्राइम इन्वेस्टिगेशन विंग जो बलूचिस्तान पुलिस का एक शोबा है जो कि इसी नोयत की संगीन वारदातों पे तफ्तीश करती है, काम करती है। ठीक। इसकी तफ्तीश उसको सौंप दी गई जिन्होंने बाकायदा तफ्तीश का आगाज़ किया और जो मौके पर पहुँचे और दफ्तर में जो CCTV कैमरे लगे हुए थे या जो टेक्निकल डाटा वहाँ पे दस्तयाब था उसकी मदद से उन्होंने इस पर तफ्तीश को आगे बढ़ाया और सबसे पहले एक पुलिस कांस्टेबल को इस केस में हिरासत में लिया गया जिसका नाम महमूद अल हसन है। इस कांस्टेबल को तफ्तीश के दौरान इन्होंने इंकशाफात किए कि इस केस में वो अकेला नहीं है, इनके साथ और भी लोग हैं। और फिर किला अब्दुल्ला के एक रिहायशी को जो है ना वो भी उसको भी हिरासत में लिया गया इन्हीं इंकशाफात की बिना पे। तफ्तीश जब आगे बढ़ी तो इसी कांस्टेबल ने बताया कि सीरियस क्राइम काउंटर टेररिज्म जो डिपार्टमेंट है कोयटा पुलिस का CTD उसका एक DSP है जो हाजिर सर्विस वो स्पेशल ऑपरेशन विंग में तैनात है। तो वहाँ वो भी इसमें मुलविस है, उनको भी हिरासत में लिया गया, उनसे तफ्तीश की गई। तो पुलिस हुकाम के मुताबिक ख़ासकर सीरियस क्राइम विंग इन्वेस्टिगेशन विंग का जो काम है कि मुलजिमान ने वो इतराफ़ जुर्म कर लिया है। और अच्छा शाह हुसैन, ये जिसका जिक्र आप कर रहे हैं जो CTD का इंस्पेक्टर जिसे गिरफ्तार किया गया है, तो उस इंस्पेक्टर का किरदार इस मंसूबे के अंदर क्या सिर्फ सहूलत कारी तक था या फिर वही मरकजी मंसूबा साज था? देखिए फरजाना, वो इस हिस्सा था, वो इस जुर्म का हिस्सा था, वो इनका एक गैंग के साथ लिंक है बाकायदा। पुलिस हुकाम के मुताबिक ये बाकायदा एक गैंग है जो कि जिनका जो पुलिस एहलकारों के साथ मिलकर खासकर जो इंस्पेक्टर गिरफ्तार हुए हैं, यानी इंस्पेक्टर एक बासर अफसर होता है पुलिस डिपार्टमेंट में, तो उसके साथ मिलकर ये मनसूबाबंदी करते हैं, वो गैंग करता है और फिर ख़ासकर उन ताजरों को निशाना बनाते हैं कि जो बैंकों से रकूम निकाल कर वो जाते हैं या तो फिर उनसे छीन लेते हैं या फिर जहाँ पे वो रखते हैं कि दफातर उनका सुराग लगाकर जाके वो डकैती की शक्ल में या फिर चोरी की शक्ल में वो वहाँ से चोरी कर लेते हैं। ये इनके साथ मिले हुए हैं, ये गैंग का हिस्सा है बाकायदा। ये जो गिरफ्तार हुआ इंस्पेक्टर और एक कांस्टेबल ये बाकायदा इस गैंग का हिस्सा है, उनके लिए सहूलतकारी करते हैं। तो क्या इस मंसूबे के मास्टरमाइंड के हवाले से कुछ पता चल सका है कि इसका मास्टरमाइंड कौन था? निशानदेही करते हैं, यानी सीरियस क्राइम है ये। अगर एक पुलिस ऑफिसर और पुलिस के अंदर ऐसे इंस्पेक्टर ऐसे अफसरान मौजूद हों तो फिर जराइम का ख़ात्मा कैसे होगा, इस तरह के गैंग्स का ख़ात्मा कैसे होगा और फिर जो है उस पर कई शकुक शुबात होंगे, आवाम में बदएतमादी जो है वो फैलेगी मज़ीद और पुलिस पर आवाम का एतमाद कैसे बहाल होगा। तो ये एक संगीन नोयत का जुर्म था और CTD हुकाम इस पर मज़ीद जो है वो तफ्तीश का दायरा कार मज़ीद वो बढ़ा रही है कि पूरा जो गैंग है उस गैंग को गिरफ्तार कर सके और उसकी बकाया जो रकम है वो रकम जो लूटी गई रकम है वो भी बरामद कर सके।
تو اس پر ابھی کام جاری ہے, مزید بھی تفتیش جاری ہے. اچھا شاہ حسین, یہ بتائیں کہ اب جدید دور آ چکا ہے اور ہم دیکھیں اگر جدید ٹیکنالوجی اور سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ہمیں اس منصوبے کے حوالے سے دستیاب تھی, تو پھر 2 ماہ تک اس کیس کو پینڈنگ کیوں رکھا گیا؟ جی بالکل, یہ سیریس کرائم ونگ انویسٹیگیشن جو ونگ ہے وہ ان کے حکام کے مطابق چونکہ تفتیش چل رہی تھی اور اس کیس کے ہر پہلو پہ جو ہے نا اس تفتیش کی جا رہی ہے, تو اسی لیے اس میں ٹائم لگ گیا. خاص کر کسی بھی پولیس جو حاضر سروس پولیس آفیسر پر کسی واردات میں اس پر ہاتھ ڈالنا یعنی وہ ایک سوالیہ نشان بن جاتا ہے پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے. تو بڑے احتیاط کے ساتھ تفتیش کو آگے بڑھاتے ہیں, پھر کنفرمیشن ہوتی ہے کہ بالکل یہ واردات ہوئی ہے اور اس میں پولیس آفیسر ملوث ہے, پھر جا کے اس پہ ہاتھ ڈالتے ہیں. تو اسی لیے اس میں ٹائم لگ گیا اور یہ 2 مہینے کا ٹائم لگ گیا تقریباً. اور یہ جو واردات ہیں اس کو کیسے گرفتار کیا گیا اس آفیسر کو, جو کہ اسپیشل آپریشن ونگ سی ٹی ڈی کا. ہاں سی ٹی ڈی اس کا یہ کہنا ہے, تفتیشی حکام کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ وہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کی گئی اور کچھ ٹیکنیکل ڈیٹا بھی تھا. سب سے پہلے جو گرفتار ہوا وہ کانسٹیبل کو گرفتار کیا گیا. اس کانسٹیبل سے مزید تفتیش ہوئی اور اسی تفتیش کی روشنی میں پھر کیس کا دائرہ جو تھا وہ بڑھا دیا گیا. پھر ایک شہری گرفتار ہوتے ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ قلعہ عبداللہ سے, اور وہ باقاعدہ اس اچھا شاہ حسین, یہاں پر نا ایک بڑا بنیادی سا سوال ہے, انفارمیشن میں لینا چاہ رہی ہوں. مجھے یہ بتائیں, کیونکہ جب کوئی بھی شخص بینک سے اتنی بڑی رقم نکلواتا ہے تو کچھ سیفٹی پریکاشنز دیے جاتے ہیں, تو کیا بینک سے رقم نکلوانے کے بعد تاجروں کو کوئی سیکیورٹی پروٹوکول فراہم کیا جاتا ہے؟ نہیں, یہ چونکہ وہ اپنی بہاف پہ ہی جاتے ہیں, اپنی پرسنل کیپیسٹی میں جاتے ہیں. ان کے رقم وہ کسی قسم کی کوئی سیفٹی پریکاشنز نہیں لی جاتی؟ جی بالکل, کسی قسم کی کوئی سیفٹی پریکاشنز نہیں لی جاتے. البتہ یہ کہ اس کو ہدایات بینک میں آویزہ ضرور کیے گئے ہیں شہریوں کے لیے کہ وہ خاص کر احتیاط کریں اپنے رقوم کے ساتھ. اور پھر جو ہے نا ظاہر ہے, لیکن کیا یہاں پر سیکیورٹی پروٹوکولز بنتے نہیں ہیں؟ کیونکہ اتنی بڑی رقم جو ہے ایک تاجر یا کوئی شخص اگر نکلوا رہا ہے تو اس کو سیکیورٹی پروٹوکولز دیے جائیں. دیکھیں فرزانہ, یہ رقم جو تھی یہ چونکہ بینک میں نہیں لوٹی, یہ رقم نہ ان سے راستے میں چھینی گئی ہے. تاجر جو تھا, یہ جو مذکورہ تاجر ہے, متاثرہ تاجر ہے, یہ تو بینک سے رقم نکال کے اپنے دفتر پہنچا چکا تھا. یعنی جا کے اپنے دفتر کے لاکرز میں جو تھا وہ سیف کر چکا تھا. چونکہ واردات رات کے اندھیرے میں ہوئی ہیں اور جو چور تھے وہ دفتر کا تالا توڑا, پھر لاکر کا تالا توڑا, یعنی پہلے سے ان کو اتنی کنفرم اطلاعات تھی کہ یہاں پہ رقم موجود ہے. تو اس تاجر ظاہر ہے جب ادارے کے اندر کے لوگ ہی اس کے اندر انوالو ہوں گے تو یہ صورتحال تو درپیش آ سکتی ہے. تو لیکن کیا اس واردات میں مزید پولیس اہلکاروں کی انوالومنٹ بھی ثابت ہو سکتی ہے؟ بالکل, اس پہ جو حکام ہے, جو کہ سیریس کرائم انویسٹیگیشن ونگ کے جو حکام ہے, وہ باقاعدہ اس تفتیش کا دائرہ بڑھا دیا ہے انہوں نے. اور جس گینگ کی نشاندہی ہوئی ہے کہ ایک باقاعدہ ایک گینگ ہے. ابھی تک کتنے افراد اس میں نامزد ہو چکی ہیں شاہ حسین؟ ابھی تک جو گرفتاریاں ہوئی ہیں اس میں ایک سی ٹی ڈی انسپیکٹر ہیں اورنگزیب, اور ایک پولیس کانسٹیبل ہیں, اور ایک شہری ہے, اور یہ 3 گرفتاریاں ہوئی ہیں اور ان سے مزید تفتیش جاری ہے. اور گینگ کے بارے میں باقاعدہ معلومات حاصل کی جا رہی ہے. اور پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ گینگ ہے باقاعدہ کہ جو کہ پولیس اہلکاروں کے ساتھ مل کر وہ اس طرح کے تاجروں کو نشانہ بناتے ہیں کہ جو تاجر بینک سے رقم نکالے اس کی ریکی کرتے ہیں, اس کی جو پھر جا کے اس کے پیچھے جاتے ہیں کہ رقم کہاں منتقل کرتا ہے, پھر اس پر ہاتھ ڈالتے ہیں.